अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज की इस वीडियो में हैदराबाद के मशहूर शायर अमजद हैदराबादी के बारे में मुख्तसर तारुफ पेश करेंगे। ये मुख्तसर तारुफ ना सिर्फ टेट TRT बल्कि मुख्तलिफ़ कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, D.Ed एंट्रेंस और मुख्तलिफ़ एंट्रेंस में इंशाअल्लाह ज़रूर काम आएगा। अमजद हैदराबादी का तारुफ सुनिए। नंबर 1, अमजद हैदराबादी का मुकम्मिल नाम सैयद अहमद हुसैन अमजद था। नंबर 2, अमजद हैदराबादी 1888 ईस्वी में शहर हैदराबाद में पैदा हुए। नंबर 3, अमजद हैदराबादी का लक़ब हकीमुश्शोरा और सूफ़ी सरमद था। नंबर 4, अमजद हैदराबादी के मशहूर शेरी मजमूए रियाज़ अमजद, रुबायात अमजद, खरख़े अमजद और कुलियात अमजद हैं। नंबर 5, अमजद हैदराबादी की रुबायात में तसव्वुफ़ झलकता है। नंबर 6, ऐसी 4 मिसरों वाली नज़म जिसका पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम ख़ाफ़िया और हम रदीफ़ व रुबाई कहलाती है। नंबर 7, अमजद की मशहूर एक रुबाई ले के खुदा का नाम चिल्लाते हैं, फिर भी असरे दुआ नहीं पाते हैं, खाते हैं हराम लुक़मा, पढ़ते हैं नमाज, करते नहीं परहेज़, दवा खाते हैं। इस रुबाई में अमजद ने इस बात का ज़िक्र किया है कि अक्सर लोग इस बात का शिकवा करते हैं कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। दुआ कबूल नहीं होना, इसमें भी एक मसलियत है। कुछ दुआएं अल्लाह ताला कबूल नहीं करता, लेकिन इसका अजर आखिरत में ज़रूर दे देता है। कुछ दुआएं फ़ौरी कबूल हो जाती हैं और कुछ दुआएं कबूल नहीं होती। कबूल इसलिए नहीं होती कि हम अगर हराम लुक़मा इस्तेमाल किए या हराम अशिया इस्तेमाल किए तब हमारी दुआ हरगिज़ कबूल नहीं होती। ये भी एक वजह है। यानी इसमें एक मिसाल देते हुए अमजद ये कह रहे हैं कि यानी जब बीमारी आ जाती है हम दवा इस्तेमाल करते हैं तो इसके साथ साथ परहेज़ भी बहुत ज़रूरी है। जब हम परहेज़ करते हैं तो दवा असर दिखाती है। इसको पेश नज़र रखते हुए अमजद ये कह रहे हैं कि अगर दुआ कबूल होना है तो हलाल कमाई का होना ज़रूरी है, हलाल लुक़मा होना बहुत ज़रूरी है। नंबर 8, अमजद हैदराबादी की और एक मशहूर रुबाई जब तक बस चले खिला लो खा लो, साइल को कभी ना अपने दर से टालो, मुमकिन है किसी रोज़ हुमा भी फंस जाए, हर एक तायर को तुम दाना डालो। इस रुबाई में अमजद गरीबों की मदद करने और मोहताजों की मदद करने की तरफ इशारा किया है। यानी ख़ुद भी खाना और गरीबों को भी खिलाना, हर ज़रूरतमंद की कुछ ना कुछ ज़रूर मदद करना। कौन सी नेकी कब काम आती बोल नहीं सकते। एक छोटी सी नेकी भी इंसान को कामयाब कर सकती है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। यानी किसी साइल को कभी वापस नहीं लौटाना चाहिए, कुछ ना कुछ देना चाहिए और भूखों को खाना खिलाना चाहिए। बहरहाल इस रुबाई में अमजद ने मुख्तलिफ़ नेकियों का
ذکر کیا ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک چھوٹی سی نیکی بھی بہت کام آ سکتی ہے۔ نمبر 9، امجد حیدرآبادی کی اور ایک مشہور ربائی۔ کم ظرف اگر دولت وہ زر پاتا ہے، مانندے حباب ابھر کے اتراتا ہے، کرتے ہیں ذرا سی بات پر فخر خسیس، تنکا تھوڑی ہوا سے اڑ جاتا ہے۔ اس ربائی میں امجد حیدرآبادی نے فخر نہ کرنے کا اشارہ کیا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو دولت مل جاتی ہے تو وہ دولت کا صحیح استعمال نہیں کرتے اور فخر کرتے ہیں، دوسروں کو گرا کے دیکھتے ہیں، لیکن یہ فخر زیادہ دن تک نہیں چل سکتا، کبھی بھی انسان برباد ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی کو دولت دیتا ہے تو آزمائش کے لیے، اور کسی کو نہیں دیتا وہ بھی ایک آزمائش ہے۔ دولت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے اور جہاں تک ہو سکے فخر کرنے سے بچنا چاہیے۔ دولت سب کو نہیں دی جاتی، جو سنبھال سکتا ہے اسے ہی دولت دی جاتی ہے۔ اگر کسی شخص کو دولت نہیں اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو اس میں بھی بہت بڑی مصلحت چھپی ہوئی رہتی ہے۔ انسان ان مصلحتوں کو سمجھ نہیں سکتا۔ غیر ضروری شکوہ کرنا بیکار ہے۔ ہر اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر ادا کرنا چاہیے اور جہاں تک ہو سکے فخر کرنے سے اور دوسروں کو گرا کے دیکھنے سے بچنا چاہیے۔ یہ ایک ایسی ربائی ہے جس کے اوپر ایک کتاب لکھنا بھی بے جانا ہوگا، ایک کتاب لکھنا بھی کم ہے، اتنا اس میں گہرا مطلب چھپا ہوا ہے۔ نمبر 10، امجد حیدرآبادی کی وفات 1961 عیسوی میں ہوئی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھا امجد حیدرآبادی کا مختصر تعارف۔ اس ویڈیو سے نہ صرف ٹیٹ TRT بلکہ مختلف کمپٹیٹیو ایگزامز لکھنے والے طلباء اس ویڈیو سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو نہ صرف تلنگانہ کے اسٹوڈنٹ بلکہ مختلف ریاستوں کے اسٹوڈنٹس بھی دیکھتے ہوئے مختلف کمپٹیٹیو ایگزام کے لیے استفادہ کر سکتے ہیں۔ یہ ویڈیو انشاءاللہ مختلف مسابقتی امتحانات کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ اس ویڈیو سے نہ صرف ٹیٹ TRT بلکہ اپر پرائمری، ہائی اسکول، انٹر، ڈگری، مختلف جماعتوں کے طلباء اس ویڈیو سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو سے انشاءاللہ نالج میں ضرور اضافہ ہوگا اور امتحانی نقطہ نظر سے بھی یہ معلومات کافی مفید ثابت ہوں گے۔ ان ویڈیوز کو بار بار دیکھیے، ہو سکے تو پوائنٹس نوٹ کر لیجئے۔ یہ ویڈیوز وقت نکال کر کافی محنت سے آپ کے لیے تیار کیے جا رہے ہیں۔ ان ویڈیوز کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے ان سے جب بھی وقت ملے، جب بھی فرصت ملے، ضرور دیکھتے ہوئے استفادہ کیجیے۔ شکریہ۔